Assalamu alaikum dear students. Welcome to Like Cadet College पबी। जी डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ आपके साथ उर्दू टीचर। आज हम जुमाते चहारम में सबक नंबर 6 बेहतरीन मुअल्लिम पढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि बेहतरीन मुअल्लिम किसे कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, बेहतरीन नहायत अच्छा, सबसे अच्छा। मुअल्लिम किसे कहते हैं? पढ़ाने वाला या तालीम देने वाले को हम मुअल्लिम कह सकते हैं। हम इर्द गिर्द देख सकते हैं जो हमें पढ़ाते हैं, यानी स्कूलों में हमें पढ़ाते हैं, मदारस में, मस्जिदों में जो हमें पढ़ाते हैं, जो हमें तालीम देते हैं, उसे कहते हैं मुअल्लिम। दूसरी बात स्टूडेंट्स, आप लोग ये याद रखिए, हमारे साथ जो मुज़क्कर होते हैं यानी मर्दों के लिए हम मुअल्लिम इस्तेमाल करते हैं, जबकि मुअन्नस के लिए यानी औरतों के लिए हम मुअल्लिमा इस्तेमाल करते हैं। तो आज का हमारे साथ जो टॉपिक है वो बेहतरीन मुअल्लिम है। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है बेहतरीन मुअल्लिम। तो आज के टॉपिक में हमारे साथ जो बेहतरीन मुअल्लिम है वो कौन है? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम हैं। बेहतरीन मुअल्लिम आज के टॉपिक में हमारे साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हैं। देखिए, हम पहला पैराग्राफ, पहला लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम को नबूवत मिलने से पहले अरब में जहालत फैली हुई थी। नबूवत मिलने से पहले, नबूवत किसे कहते हैं? पैगंबरी को, यानी अल्लाह ताला अपना पैगाम अपने पैगंबरों तक पहुंचाते हैं। जिब्राइल अमीन के ज़रिए अल्लाह ताला अपना पैगाम पैगंबरों तक पहुंचाते हैं, फिर पैगंबर अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाते हैं। अभी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत नहीं मिली थी। नबूवत मिलने से पहले अरब में जहालत फैली हुई थी। जहालत यानी बेइल्मी थी, लोग जाहिल थे, जहालत फैली हुई थी। लोग पत्थरों से बने बुतों की पूजा करते थे। अरब के जो लोग थे पत्थरों से बने बुतों की पूजा करते थे, यानी पूजा करते थे, इबादत करते थे। बाज़ लोग दरख्तों को भी खुदा समझते थे। अरब के लोग जाहिल थे, अनपढ़ थे, इल्म नहीं था उनके साथ, वो पत्थरों से बने बुतों की पूजा करते थे। बाज़ लोग दरख्तों को भी खुदा समझते थे। इनमें तरह तरह की बुराइयां पाई जाती थी। वो बड़े बेरहम और झगड़ालू थे। अरब के लोगों में रहम नहीं था, वो झगड़ालू थे। झगड़ालू किसे कहते हैं? लड़ने झगड़ने वाले को कहते हैं, जो फसाद फैलाते हैं, जो आपस में लड़ते हैं, उन्हें कहते हैं झगड़ालू। तो अरब के लोग झगड़ालू थे, अपनी बच्चियों को जिंदा दफन कर देते थे। किसी के जान व माल महफूज न थे, वो अपनी बच्चियों को अपनी बेइज्जती समझकर उन्हें जिंदा दफन कर देते थे। किसी के जान व माल महफूज न थे। चोरी और डाके आम थे, यानी लोग, उनकी जान भी महफूज नहीं थी और उनका माल भी महफूज नहीं था। क्यों? क्योंकि चोरी और डाके बिल्कुल आम थे। छोटी छोटी बातों पर लड़ाई शुरू होती और कत्ल व गारत का सिलसिला बरसों तक जारी रहता। अरब के लोग इतने जाहिल थे कि वो छोटी छोटी बातों पर लड़ाई शुरू करते और लड़ाइयों में वो क्या करते? कत्ल व गारत, एक दूसरे को कत्ल करते थे। वो गारत किसे कहते हैं? यानी हर तरफ तबाही थी, बर्बादी थी, और यही कत्ल व गारत का सिलसिला बरसों तक जारी रहता। बरसों तक यानी एक मुद्दत तक, एक वक्त तक ये सिलसिला जारी रहता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इन लोगों को एक अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और कुरान पाक की तालीम दी। यानी अरब के जो लोग थे वो जाहिल थे, वो अनपढ़ थे। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? लोगों को एक अल्लाह ताला की तरफ बुलाया कि आपने सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी है, आपने बुतों की पूजा नहीं करनी, आपने दरख्तों को खुदा नहीं समझना, बल्कि आपने क्या करना है? सिर्फ एक अल्लाह ताला की इबादत करनी है। और कुरान पाक की तालीम दी कि कुरान पाक ही है जो आप लोगों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने भेजा है।
آپ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم کی دعوت اور تعلیم کے نتیجے میں بات بات پہ لڑنے والے یہی لوگ آپس میں حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عرب کے لوگوں کو دعوت دی، دین کی دعوت دی، تعلیم دی، اور انہی دین کی دعوت اور تعلیم کے نتیجے میں جو لوگ بات بات پہ لڑتے تھے، ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے، وہ کیا ہو گئے؟ آپس میں حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے، اور ایک مثالی پرامن معاشرہ وجود میں آ گیا. وہ لوگ حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے. کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے انہیں دعوت دی کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے. آپ نے قرآن پاک کی تعلیم دی کہ آپ نے صرف قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے. جب انہوں نے عمل کیا، ایک اللہ کی عبادت کی، تو وہ کیا ہو گئے؟ حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے. اور ایک مثالی پرامن یعنی وہ سارے لوگ امن میں ہو گئے، بے خوف ہو گئے، کسی چیز کا ڈر نہیں تھا. تو اس طرح وہ لوگ ان لوگوں کی وجہ سے جو محبت ان میں درمیان پیدا ہو گئی، حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے، تو وہ ایک مثالی پرامن معاشرہ وجود میں آ گیا. ڈیئر اسٹوڈنٹ، تو آج کے اس پیراگراف میں ہمارے ساتھ جو بہترین معلم وہ کون ہیں؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے پیارے نبی ہے جس نے لوگوں کو، جو عرب کے لوگ جہالت میں ڈوبے ہوئے تھے، ان کو دین کی دعوت دی، تعلیم دی، اور اسی کے نتیجے میں لوگ محبت کر. تو آج کے اس پیراگراف میں ہمارے ساتھ جو بہترین معلم وہ کون ہیں؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے پیارے نبی ہے جس نے لوگوں کو، جو عرب کے لوگ جہالت میں ڈوبے ہوئے تھے، ان کو دین کی دعوت دی، تعلیم دی، اور اسی کے نتیجے میں لوگ محبت کرنے لگے، اور ایک مثالی پرامن معاشرہ وجود میں آ گیا. یہ اسٹوڈنٹس، آپ لوگ ریڈنگس کی طرف دیکھیں. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے عرب میں جہالت پھیلی ہوئی تھی. لوگ پتھروں سے بنے بتوں کی پوجا کرتے تھے. بعض لوگ درختوں کو بھی خدا سمجھتے تھے. ان میں طرح طرح کی برائیاں پائی جاتی تھی. وہ بڑے بے رحم اور جھگڑالو تھے. اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے. کسی کے جان و مال محفوظ نہ تھے. چوری اور ڈاکے عام تھے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی شروع ہوتی اور قتل و غارت کا سلسلہ برسوں تک جاری رہتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم نے ان لوگوں کو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا اور قرآن پاک کی تعلیم دی. آپ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم کی دعوت اور تعلیم کے نتیجے میں بات بات پر لڑنے والے یہی لوگ آپس میں حقیقی بھائیوں سے بھی زیادہ محبت کرنے لگے، اور ایک مثالی پرامن معاشرہ وجود میں آ گیا. یہ اسٹوڈنٹس، اس پیراگراف میں ہمارے ساتھ جو مشکل الفاظ تھے اس کے معنی آپ لوگ اپنے ساتھ نوٹ کیجئے. سبق نمبر 6، بہترین معلم. مشکل الفاظ کے معنی: معلم، پڑھانے والا یا تعلیم دینے والا. نبوت، پیغمبری. جہالت، ان پڑھ ہونا یا بے علمی. پوجا، عبادت کرنا. جھگڑالو، لڑنے جھگڑنے والا. غارت، تباہی یا بربادی. برسوں، ایک مدت تک. پرامن، امن میں ہونا یا بے خوف ہونا. یہ اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.